बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइम रोज़ टीवी मुबारक आपकी खिदमत में हाजिर है आज के तबसरे के साथ। नाजरीन, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले प्रोग्राम आपको मिलते रहें। नाजरीन, आज बात करेंगे पाकिस्तान की। असल में प्रॉब्लम ये है पाकिस्तान की कि आप देखें कि कोई इदारा भी पाकिस्तान का ले ले फौज के अलावा, वहां पे दयानतदारी से कोई काम भी नहीं हो रहा। ये पाकिस्तान की अदालत के एक जज साहब ने भी फरमाया, लेकिन पहले भी एक जज साहब ने इसी तरह के अल्फाज में बताया था कि तमाम जितने भी इदारे हैं उन्होंने कारोबार बनाया हुआ है, और ये बात उनकी बिल्कुल दुरुस्त है। अब ये देखना है कि ये ठीक किस तरह होंगे। जो सबसे बड़ा इशू वहां पाकिस्तान में ये है कि दयानतदार लोग बहुत कम हैं, और कोई भी आपने काम करवाना हो या करना हो, या कोई भी आपको किसी भी गवर्नमेंट इदारे से कोई काम पड़ जाए, तो बगैर रिश्वत के वो काम नहीं होता। और कुछ तब्दीली की इमरान खान साहब ने कि लोग अपनी जायदाद बताएं, ये बताएं, वो बताएं, मगर उससे मैंने एक प्रोग्राम पहले किया था कुछ माह पहले कि लोगों के काम तो हो रहे हैं, और वहां पे जो भी जिस बंदे ने भी अपनी जायदाद नहीं बताई, वो गवर्नमेंट ऑफिसर उनके साथ मिल गए, और वो मिल के अब ये हुआ है कि अगर वो काम 50,000 रुपये में हो रहा था तो अब 1.5 लाख रुपये में हो रहा है। उसकी वजह ये है कि जब सजा ज़्यादा मिलेगी लोगों को, ऐसे कवानीन बनाए जाएंगे, तो वहाँ पे जो रिश्वत है उसकी मतलब ये कि इजाफा हो जाएगा रकम लेने में, देने में, क्योंकि वो फिर और भी डराते हैं, ब्लैकमेल करते हैं। अभी बाबा 3 साल की जेल है, 5 साल की जेल है, 10 साल की जेल है, तो बेहतर है आप जहाँ पे 50,000 दे रहे थे 1.5 लाख 2 लाख दो, तो आपका काम हो जाएगा। ये मसला इसलिए पैदा हुआ पाकिस्तान में कि इंसाफ नहीं है, वहां पे जस्टिस नहीं है। वकील हैं वो तशद्दुद पसंद है, पुलिस है तशद्दुद पसंद है, और हर वो बंदा ये सोचता है कि मैं अगर पैसे दे के अपनी जान छुड़ा लूं, कल को मीडिया पे, अखबारों में, सोशल मीडिया पे मेरा नाम आएगा तो अंडरग्राउंड इनके साथ मुकमका किया जाए। अब सोचने वाली बात यह है कि इमाम क्या करें फिर, वहां पे इमाम के पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है। कहाँ जाएं लोग, कहां से अपने काम करवाएं? हर काम के लिए कभी तो सुप्रीम कोर्ट के पास जाना पड़ता है, कभी हाई कोर्ट के पास जाना पड़ता है, और अवाम इतने मसाइल में अब इस तरह फंसे हुए हैं कि उनको समझ नहीं आती। इसका हल जब तक वहां पे इंसाफ नहीं होगा, मगर इंसाफ करेगा कौन, ये भी एक सवाल है। मैंने कई दफा जिक्र किया है कि जमात अहमदिया ही है जो ये तमाम मामला ठीक कर सकती है। आप देख ले पाकिस्तान में कोई काम भी, मैं कई दफा बता चुका हूं कि इतना मुश्किल है कि इस्लाम के नाम पे जान देने वाले इस्लाम के नाम पे कोई काम नहीं करते, और तरबियत की सख्त जरूरत है। आप अगर उलमा की बात कर ले कि वो तरबियत करेंगे, तो जनाब उनके वजीफे लगे हुए हैं 2-2 3-3 लाख रुपए। वो सोशल मीडिया पे आके उन्होंने बस तकरीर करनी, प्रोपोगंडा करना, नफरत कर मेज तकरीर करनी, और उनका सिस्टम चलता रहना। कभी उनको गिफ्ट आ जाती है, कभी गाड़ियां मिल जाती है, और कभी घर भी दे दिए जाते हैं कि चलो यहाँ पे रहें आप अपना काम करते हैं। दूसरे ममालिक से पैसे पाकिस्तान से जाते हैं, मगर वाया दुबई, इधर उधर दूर से ममालिक से वापस आ जाते हैं। और ये लोग जो शरारती हैं, जो चाहते हैं कि पाकिस्तान की हालत ठीक ना हो, पाकिस्तान के इदारे मजबूत ना हो, वो ये काम अच्छे तरीके से कर रहे हैं। उसकी वजह ये है
کہ ہمارے علماء ہیں وہ بک جاتے ہیں، ہماری عوام ہے ان کو بھی آپ خرید سکتے ہیں. کسی بندے کو بھی جا کے آپ بتائیں کہ میرا یہ کام ہے تو آپ کیا کریں گے. میرا خیال کوئی کام نہیں ہے جو دیانتدار ملے گا. وہاں احمدی آپ کو ملیں گے جو دیانتدار ہوں گے. باقی جو ہوں گے وہ سب آپ کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کا کوئی نہ کوئی مطلب یہ ہے کہ قیمت ہے، کسی کی کم ہے، کسی کی زیادہ ہے، بارہ وہ بک جاتے ہیں. یہ میں آپ کو بالکل ٹھیک فرما رہا ہوں اس لیے کہا تاکہ آپ یہ سوچیں کہ جس طرح علماء ایک دوسرے کو فرماتے ہیں، میں نے کہا یہ الفاظ میں بھی استعمال کر لیتا ہوں. ناظرین، پرابلم یہ پاکستان کی جو میں نے آپ کو بتائی ہے، جب تک لوگوں کو وہاں پہ جیلوں میں نہیں ڈالا جائے گا، سزا نہیں ہوگی، انصاف نہیں ملے گا، پاکستان کی حالت ٹھیک نہیں ہو سکتی. کسی قوم کی بھی نہیں ہو سکتی، پاکستان کی کیا. دوسری جو بات آج میں نے سوچا کہ میں کروں آپ کے ساتھ، وہ یہ ہے جناب کہ عدالتوں میں کیا وجہ کہ ہمارے بالکل ہی انصاف ختم ہوتا جا رہا ہے. بہت کم جج ایسے ہیں جو اچھے فیصلے دیتے ہیں. میں نے کل بھی تبصرے میں ذکر کیا تھا کہ سامنے قتل ہوتا ہے، ویڈیو بھی موجود ہے، اور وہاں پہ اس کو بندے کو جناب اس وجہ سے باعزت بری کیا جاتا ہے کہ ثبوت نہیں ہے. اب ایک ویڈیو آپ کے سامنے، اس سے بڑا ثبوت آپ کہاں سے لائیں گے، کس کو دیں گے، کہاں سے آئے گا وہ ثبوت. ناظرین، یہ سوچنے والی بات ہے کہ ہمارے جو ججز رہتے ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ کل کو اللہ تعالیٰ کے حضور بھی جا کے انہوں نے جواب دینا ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ آج اگر وہ غلط فیصلہ کرتے ہیں تو یہ تو ان کے ہاتھ میں ہے، لیکن خدا تعالیٰ نے جب فیصلہ کرنا تو پھر یہ کیا کریں گے. بہت تکلیف ہوتی ہے جب اس طرح کے فیصلے جج کرتے ہیں کہ سامنے آپ کے وہ کام ہوا، آپ نے دیکھا، ثبوت پیش کیے جائے. اب کیا ہوا کہ وہ جج بک گیا یا کیا ہوا، یہ تو معاملات آپ کو پتا پاکستان میں چلتے رہتے ہیں. جسٹس قیوم کبھی بک گیا، کبھی دوسرے جج بک گئے. اب یہ کہتے ہیں یہ عدالتوں کے خلاف بات بھی نہ کرو اور ہم انصاف بھی نہ کریں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر توہین عدالت کے نوٹس جاری کر دیے جاتے ہیں. یہ چیزیں خود عدالتوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ایسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں عدل اگر ہم نہیں کریں گے تو لوگ باتیں تو کریں گے نا. ایک دفعہ کچھ لوگوں نے نون لیگ کے تھے، انہوں نے جج حضرات کے خلاف نعرے لگا دیے، ان کو پتا نہیں 3 سال کے کتنی 10 سال، مجھے یاد نہیں کتنی سزا دے دی. اور ایک طرف جب کوئی قتل ہوتا ہے تو وہاں پہ یہ کوئٹہ کا واقعہ میں آپ کو بلوچستان کا بتا رہا ہوں، تو وہاں پہ پھر کوئی سزا نہیں دی جاتی کیونکہ وہ صاحب حیثیت ہے، پیسے والا بندہ ہے، اور اس کو کوئی سزا نہیں ہوئی. اور فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ اس کو ہار پہنائے جا رہے قاتل کو. جب قتل کرنے والوں کو اس طرح ہار پہنائے جائیں گے تو ان کی حوصلہ افزائی ہوگی، کل کے وہ کسی اور کو مار دیں گے تو کیا ہو جائے گا. ناظرین، اگر آپ یورپ کی بات کریں تو یہاں پہ نہ تو تشدد پولیس کرتی ہے، ثبوت اکٹھے کر کے اس کی وجہ سے سزا دی جاتی ہے. اور یہاں آپ اگر دیکھیں تو یہ اسلامی ممالک نہیں ہے. مگر لوگوں کو انصاف کیوں ملتا ہے؟ یہ سوال آپ خود دیکھیں کہ ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں اور پاکستان میں نام بھی ہمارا ہے، ملک کا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، مگر کیا وجہ انصاف کیوں نہیں ہے؟ کیا وجہ آج غریب بھی سڑکوں پہ خوار ہو رہا ہے، غریب پہ ظلم ہو رہا ہے، غریب کو سڑکوں پہ گھسیٹا جا رہا ہے، مزدور بچوں کو موٹر سائیکلوں کے پیچھے گھسیٹا جاتا ہے، بزرگوں پہ تشدد کیا جاتا ہے، سڑکوں پہ عورتوں پہ تشدد کیا جاتا ہے. کیا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام ہے؟ آپ سوچ سکتے ہیں کہ پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اس طرح کا اسلام پیش کیا؟
आपको अगर माशरे में वहां सुलझे हुए लोग और अच्छे लोग मिलेंगे तो वो सिर्फ जमात अहमदिया में मिलेंगे। मैं बिल्कुल आपको ठीक कह रहा हूं, आप जाके चेक कर लें। और बहुत कम लोग जेलों में अहमदी को इक्का दुक्का मिलेगा, क्योंकि उसकी वजह यह है कि तरबियत की जाती है लोगों की। हाँ, जाली मुकदमात बना के आप जेलों में डाल दें तो उसमें किसी का क्या कसूर। बहरहाल मेरा प्रोग्राम पेश करने का आज मकसद ये था कि जो हुकूमत लोगों को इंसाफ नहीं दे सकती उनको हुकूमत करने का भी कोई हक नहीं। जो अदालतें लोगों को इंसाफ नहीं दे सकती उन अदालतों का भी कोई फायदा नहीं। और जो वकील ईमानदारी से अपना काम नहीं कर सकते उनको वकालत का भी कोई हक नहीं। अगर डॉक्टर देख ले तो वो भी हॉस्पिटलों में ईमानदारी से अपने फराइज अंजाम नहीं देते तो उनको डॉक्टर बनने का हक नहीं। ये काफ़ी चीज़ें मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ। आप ज़रा सोच के बताइए कि क्या मैं गलत कह रहा हूँ। जुड़ जाए नाइन ब्रदर्स टीवी के साथ और सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलेंगे कल अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़।